अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हेल्थ टिप्स बाय उमर की जानिब से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम आपके लिए शुगर से परहेज़ और इसको कम करने के लिए एक बहुत ही मुफीद और मालूमाती वीडियो लाए हैं, जिससे आपको शुगर को रोकने और इसको कम करने में मदद मिलेगी। माहिरीन शुगर की मर्ज़ पर बहुत ही ज़्यादा तहकीक कर रहे हैं, मगर अभी तक इसके बिल्कुल ठीक असबाब मालूम नहीं हो सके। लेकिन कुछ ऐसे असबाब भी हैं जो कि शुगर की मर्ज़ को बढ़ाने का ज़रिया बनते हैं, जिनमें मोटापा, मौरूसी वजूहात, गैर मतवाज़िन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, बहुत ज़्यादा मीठी अशिया का इस्तेमाल, नशास्तादार ग़िज़ाएँ, चिकनाइयाँ और प्रोटीन वाली ग़िज़ाओं का हद से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। इसके अलावा असाबी कमज़ोरी या तनाव, जिस्मानी सरगर्मियों से दूरी इख्तियार करना और इसके अलावा एक बहुत ही बड़ी वजह मौजूदा दौर की ज़िंदगी का तर्ज़ अमल भी है इस बीमारी का बढ़ना। हम चंद एक कुदरती टिप्स पेश करते हैं, जिनके इस्तेमाल से आप अपनी शुगर की मर्ज़ को बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। करेला, ये शुगर के लिए बहुत ही ज़्यादा असर रखने वाला और बेहतरीन कुदरती इलाज है। इस सब्ज़ी को कसरत से शुगर की मर्ज़ में इस्तेमाल किया जाए तो इससे भी शुगर की मर्ज़ काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है। अगर रोज़ाना कम से कम 1 चम्मच करेले के जूस को पी लिया जाए तो यह खून और पेशाब में मौजूद शक्कर की सतह को हैरत अंगेज़ तरीके से कम करता है। आंवला, इसमें चूँकि विटामिन्स बहुत कसीर तादाद में मौजूद होते हैं, लिहाजा ये विटामिन्स शुगर को कंट्रोल करने में बहुत ही मददगार साबित होते हैं। अगर 1 चम्मच आंवला के रस को 1 कप ताज़ा करेले के जूस के साथ मिलाकर कम से कम पूरे 2 माह तक पिया जाए तो ये इंसानी जिस्म में मौजूद लबलबे को इंसुलिन पैदा करने के काबिल बना देता है, जिसकी वजह से शुगर को कम करने और इसके इलाज में बहुत मदद मिलती है। और इसीलिए आंवले का इस्तेमाल ज़ियाबतीस के मरीज़ों के लिए बेहतरीन तस्वुर किया जाता है। करी पत्ता, अगर हर रोज़ सुबह ताज़ा करी पत्ते लेकर इन्हें खाया जाए और 3 माह तक इस अमल को जारी रखा जाए तो इसके इस्तेमाल से मोटापे की वजह से होने वाली शुगर को बहुत हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। सेब का सिरका, सेब के सिरके में ऐसी ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो कि खून में बढ़ते हुए ग्लूकोज की मिकदार को रोकथाम के लिए बहुत ही मौसर और कारगर साबित होते हैं। सेब के सिरके को इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार यह है कि आप 2 चम्मच सेब का सिरका में 1 चुटकी नमक डालकर इसे 1 गिलास पानी में शामिल करके खाने के बाद पिएं। इसके अलावा फलों का इस्तेमाल भी शुगर में निहायत ही मुफीद है। अगर आप हर रोज़ कम से कम 5 फलों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे केला, ब्लैकबेरी, अंगूर, इंजीर, अनार का जूस, तो ये आपके शुगर लेवल को बहुत हद तक कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा तुर्श फलों का इस्तेमाल शुगर में बहुत ही मुफीद होता है, जैसे संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर वगैरह। अगर दिन में 3 तुर्श फल इस्तेमाल किए जाएं तो ये शुगर के लेवल को कंट्रोल करते हैं। सब्जियों का इस्तेमाल भी शुगर में बहुत ही बेहतरीन साबित होता है। ताज़ा और ग़िज़ाइयत से भरपूर सब्जियों का इस्तेमाल शुगर को काबू करने में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। शुगर के मरीज़ों के लिए जामुन का इस्तेमाल भी बहुत मौजूद समझा जाता है और इसे आप बगैर किसी हिचकिचाहट के बआसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये नशास्ता को शक्कर में तब्दील होने से काफ़ी हद तक रोकता है। इसके अलावा जामुन के बीजों को पीस कर इसका सूप भी शुगर की बीमारी में बहुत मुफीद साबित होता है। इसे इस्तेमाल करने की मिकदार ये है कि 5 ग्राम जामुन के बीजों के सूप को 1 गिलास पानी में शामिल कर लें और इसे सुबह पिएं। इसके अलावा आप जामुन के पत्तियों को सल करके जूस निकाल कर भी पी सकते हैं और इसे आप 5 दिन तक जारी रखें। किशमिश भी शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में बहुत मौसर साबित होती है। अगर आप काली किशमिश को पानी में रात को भिगो कर रख लें और सुबह नहार मुंह इस भिगी हुई किशमिश के पानी को पी लें तो इससे ब्लड शुगर हैरत अंगेज़ तरीके से कंट्रोल हो जाती है।
اگر آپ بہترین نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں اس نسخہ سے تو اس کا استعمال باقاعدگی سے کریں۔ دار چینی ایک معجزاتی دوا ہے جس سے کافی حد تک شوگر کے لیول کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس میں ایک خاص قسم کا کیمیکل پایا جاتا ہے جس سے بلڈ گلوکوز کو اچھے طریقے سے استعمال میں لانے میں مدد ملتی ہے۔ دار چینی کو استعمال کرنے کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک گلاس ابلتے ہوئے پانی میں 3 چمچ دار چینی ڈال لیں اور کم از کم 20 منٹ تک ہلکی آنچ پر پکائیں، پھر اس مکسچر کو چھان کر پی لیں۔ اگر آپ بہترین نتائج دیکھنا چاہتے ہیں تو اسے روزانہ دن میں 2 مرتبہ استعمال کریں۔ میتھی کا استعمال بھی شوگر کنٹرول کرنے میں بہت مددگار ہے۔ 2 چائے کے چمچ میتھی کے بیجوں کو دودھ کے ساتھ نگل لیں۔ یہ شوگر کے لیے قدرتی طور پر ایک بہترین نسخہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ میتھی کے 100 سے 90 بیجوں کو 250 گرام پانی میں رات کو بھگو کر رکھ دیں، اگلے دن ان بیجوں کو مسل کر کپڑے سے چھان لیں اور اس کا پانی پی لیں۔ اگر آپ 2 ماہ تک اسے استعمال کریں تو آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ آم کے پتے بھی شوگر کے علاج میں بہت ہی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ صبح کے وقت آم کے 2-4 پتوں کو پانی میں ابالیں اور اسے پئیں تو اس سے شوگر کو کنٹرول کرنے میں بہت فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بہت ہی آسان اور قدرتی نسخہ یہ ہے کہ آپ گیہوں کا آٹا 100 گرام لیں، 100 گرام گوند لیں، 100 گرام جو لیں اور 100 گرام کلونجی لیں۔ ان تمام اشیاء کو ایک برتن میں ڈال لیں اور اس میں پانی کے 5 کپ ڈالیں اور اسے کم از کم 10 منٹ تک جوش دیں اور پھر اسے آگ سے اتار لیں اور ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں۔ شوگر میں مبتلا مریض ناشتے سے پہلے صبح نہار منہ 7 دن تک مسلسل چائے یا قہوہ کی پیالی کے برابر استعمال کریں تو اس سے شوگر کنٹرول ہونے میں مدد ملے گی۔ 7 دن کے بعد مسلسل 1 ہفتہ تک 1 دن پئیں اور 1 دن ناغہ کریں۔ 1 ہفتہ گزرنے کے بعد اس دوا کا استعمال بالکل بند کر دیں۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے نہایت ہی بہترین اثرات مرتب کرنے والا جادوئی نسخہ ہے۔ اس کے علاوہ گھیا، کدو، توری، کھیرا، پالک، ٹماٹر، کریلا، آملہ، لہسن، لیموں کا پانی اور بینگن وغیرہ شوگر کے مریضوں کے لیے نہایت ہی بہترین اور موزوں سبزیاں اور پھل ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ورزش اور چہل قدمی کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ یہ انسانی اعصابی کمزوری، غصہ، غم، ڈپریشن وغیرہ کی بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ اگر روزانہ صرف 15 منٹ کی چہل قدمی کر لی جائے تو اس سے انسانی جسم تر و تازہ رہتا ہے اور وزن بھی معمول کے مطابق رہتا ہے اور جسم میں انسولین کی مزاحمت بھی ٹھیک رہتی ہے۔ تو آخر میں ان سب باتوں کے نچوڑ یہی نکلتا ہے کہ انسان اپنی روزمرہ زندگی میں نارمل اور اچھی غذائیت سے بھرپور غذاؤں کا استعمال کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اپنی زندگی بنانے کی کوشش میں لگ جائے۔ ان کی سنت کے مطابق کھانا، پینا، پہننا، چلنا پھرنا، سونا، حتیٰ کہ اپنی ہر ادا انہی کی طرح بنا لے تو مجال ہے کہ کسی بیماری کا شکار ہو۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرنا نہ بھولیں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی اس سے فائدہ ہو، اور ہم نے جس مقصد کے لیے اس چینل کو بنایا ہے ہمارے اس مقصد میں ہمارا ساتھ دینے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ایک اور دلچسپ معلوماتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔